साहिल अदीम साहब की एक रीसेंट वीडियो जो उन्होंने इस्माइल और एक दूसरी यूट्यूबर के साथ की, EON वाला, तो उसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। उसमें उन्होंने जमहूरियत के ख़िलाफ़ भी अच्छी जहर अफशानी की, और उन्होंने मुतज़ाद बातें की। उसमें कहा नहीं जी वो जमहूरियत के ख़िलाफ़ नहीं है, लेकिन ऑन द अदर हैंड वो इन अ वे ही वाज अपोजिंग के बंदों को जो है वो यूनिवर्सल सफरेज नहीं होना चाहिए, सबको वोट का हक नहीं होना चाहिए। जमहूरियत में बहुत सारे मसाइल हो सकते हैं, बहुत सारी खामियां हो सकती हैं, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि दुनिया का कौन सा और ऐसा निज़ाम हुकूमत है जिसमें इक़्तिदार इंतकाल जो इक़्तिदार है या इक़्तिदार की जो मुंतकली है वो पुरअमन तरीके से हो जाए। मिसाल के तौर पे अगर आप बादशाहतें देखें, रोमन एम्परर्स, कितने रोमन एम्परर्स मारे गए। एक सर्टेन स्टेज पे प्रीटोरियन गार्ड जो है वो जिसको चाहते थे बिठाते थे, जिसको चाहते थे उतारते थे। यूनान में जो सिटी स्टेट्स होती थी उसमें हुक्मरानों के लिए मसले होते थे, वहाँ रिवोल्ट होता था। बिल्कुल इसी तरह आप इवन इस्लामी खिलाफत देख लें, 4 खुलफा में से 3 को जो है वो शहीद किया गया। अमीर माविया और हज़रत अली की लड़ाइयाँ हुई, हुसैन और यजीद की फिर लड़ाइयाँ हुई। जब बनु उमैया का इक़्तिदार ख़त्म हुआ तो अबुल अब्बास अस्सफ़ा ने बनु उमैया की लोगों की लाशों के टुकड़े करवा के उस पे दस्तरख़्वान बिछा के खाना खाया। बहुत सारे मुस्लिम हुक्मरान आपस में एक दूसरे से लड़ते रहे। ऑटोमन एम्पायर्स जिसको बड़ा ग्लोरीफाई करते हैं फंडामेंटलिस्ट, उन्होंने ब्रादर कुशी की बाकायदा रस्म इख्तियार की कि एक भाई जब इक़्तिदार में आता था वो अपने सारे भाइयों को मार दिया करता था, क्योंकि उसको इक़्तिदार का ख़तरा होता। तो इन रियलिटी उन्होंने ये जो जानिसारी फ़ोर्स तैयार की है जिसमें वो क्रिश्चियन बच्चों को जो है वो अगवा करके लाते थे शुरू में और फिर उनको ट्रेन करते थे, और उसका तसव्वुर ये था कि रिश्तेदारों में से या टर्की के अंदर से या उसके करीबी इलाकों से जो है वो फ़ौज ना हो, वरना वो साजिश का हिस्सा बनेगी। बिल्कुल इसी तरह मुग़ल एम्परर्स आप देख लें, कईयों ने आपस में एक दूसरे को मारा, एक दूसरे को कत्ल किया। सूरी हों उनकी लड़ाइयाँ हुई, लोदी हों, सलातीन हों, सबकी आपस में लड़ाइयाँ हुई। रज़िया सुल्ताना, अलाउद्दीन खिलजी ये आपस में लड़े। यूरोप में आप उठा के देखें कि यूरोप में जितने भी बादशाह थे, शहज़ादे थे, आपस में उनकी लड़ाइयाँ होती थीं। तवील लड़ाइयों के बाद ही बिलाखिर उन्होंने कंक्लूड किया कि जी अवाम को जो है वोट का इख्तियार होना चाहिए, और अवाम जिसे चाहे मसनत इख्तिदार पर बिठाएं, जिसे चाहे मसनत इख्तिदार से उतार दें। और ये कोई इतनी लंबी तारीख नहीं है। जो डेमोक्रेसी का प्रोसेस मैग्ना कार्टा से बेशक शुरू हुआ, लेकिन अगर डेमोक्रेसी से बुनियादी तौर पर मुराद माशरे में रहने वाले तमाम अफराद को वोट का हक है, तो फिर ये इन रियलिटी 1917 से शुरू है। 1917 से पहले ख़वातीन को दुनिया के चंद ममालिक में, वो भी पूरे ममालिक में नहीं बल्कि ममालिक के कुछ हिस्सों में, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और अमेरिका, वहाँ पर ख़वातीन को वोट का राइट था। लेकिन सोवियत यूनियन में पहली दफ़ा ख़वातीन को एज अ कंट्री वोट का राइट दिया गया। फिर बरतानिया में भी 1917 के बाद दिया गया, उसमें भी प्रॉपर्टी की और एज की शर्त थी। तो इसका मतलब है कि जमहूरियत का सफ़र जो है वो बुनियादी तौर पर 100 साल, 105 या 108 साल का है। ये कोई इतना पुराना नहीं है। लेकिन जमहूरियत के बरक्स आप ये देखें ना कि पाकिस्तान में अय्यूब आया, ज़लील हो गई, उतरा, वरना वैसे भी नहीं उतरता। याहिया पाकिस्तान तोड़ने के बाद उतरा, जनरल ज़िया तो चिपक गया था, वो मरने के बाद वो उतरा। बिल्कुल इसी तरह मुशर्रफ जो है उनकी भी पूरी कोशिश थी कि मरते दम तक वो इक़्तिदार से चिपके रहें। और दुनिया के दूसरे ममालिक में आप डिक्टेटर्स देखें, जहाँ जहाँ डिक्टेटर्स आए, चाहे वो रवांडा हो, ब्राज़ील हो, स्पेन हो जहाँ फ्रांको आया, साउथ कोरिया में एक टाइम तक डिक्टेटरशिप रही, इसी तरह लिबिया में और दूसरे ममालिक में तो डिक्टेटर्स या मर के उतरे या उनके खिलाफ फिर कोई बगावत हुई, खून खराबा हुआ। तो जमहूरियत में बुनियादी तौर पर इसमें बहुत सारे मामलात, मसाइल अभी भी हैं। पैसे का जो असल व रसूख है, ऑफ कोर्स जो डोनेशन का तरीक़ेकार है, जो वेस्टेड इंटरेस्ट हैं, उन पे बहस हो सकती है। लेकिन पाकिस्तान जैसे मुल्क जहाँ पर इतनी मुश्किल से कोई 25-30 साल बाद, कोई 25 साल बाद तकरीबन मुल्क का आइन बना 73 में, बड़ी मुश्किल से उस पर इत्तफाक राय हुआ। अब ये साहिल अदीम जैसे लोग उठ के आ जाते हैं कि नहीं जी इसको वो ख़त्म कर दें, और आइन का मसला नहीं है, और आइन कुरान नहीं है, ये जनरल ज़िया की तरह बातें करना। भाई जदीद रियासतें जो हैं
وہ آئین سے چلتی ہیں، اسپیشلی کوئی ملٹی نیشنل اسٹیٹ ہو جہاں پر مختلف قومیتیں رہتی ہیں۔ پاکستان میں قومیت ایک حساس معاملہ ہے، جغرافیائی وحدت جو ہے صوبوں کی وہ ایک حساس معاملہ ہے۔ وہاں پر آ کر ایسے آپ بیٹھ کر کہہ دیں کہ نہیں جی ایک بادشاہ آ جائے بس وہ قرآن سے سسٹم چلائے، وہ ایک جو ہے وہ بادشاہ آ جائے اور وہ کوئی آرمی چیف آ جائے وہ بس قرآن سے سسٹم چلائے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر جو قومی قومیتیں ہیں ان کے جو حساس ایشو ہیں ان کو آپ نظر انداز کر دیں۔ اور کئی مفکرین کا خیال یہ ہے کہ دنیا کا کوئی بھی جو مذہب آتا ہے وہ مخصوص حالات میں آتا ہے، وہ حالات جب تبدیل ہوتے ہیں تو لازم بات ہے آپ کو بھی تبدیلیاں کرنی ہوتی ہیں۔ بہت سارے احکامات انہی حالات کی مناسبت سے ہوتے ہیں۔ کئی مفکرین کا خیال ہے کہ اسلام میں نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج وغیرہ توحید جو بنیادی ارکان ہیں وہ ابدی ہیں، لیکن بہت ساری چیزیں وقت اور حالات کے ساتھ جو ہے وہ تبدیل ہوتی ہیں اور آپ کو تبدیل ہونا ہوتا ہے۔ اسلام جس معاشرے میں آیا اس کی نیچر جو تھی قبائلی تھی، قبائلی نظام کی جو خد و خال ہوتے ہیں وہ ڈفرینٹ ہوتے ہیں۔ جدید نیشن اسٹیٹ تو ٹریٹی آف ویسٹ فیلیا تک جو ہے وہ مارز وجود میں نہیں آئی تھی، بلکہ ٹریٹی آف ویسٹ فیلیا میں بھی یورپ میں ہی چند قومی ریاستیں مارز وجود میں آئی تھیں۔ اگر حقیقی ڈیفینیشن آپ قومی ریاستوں کی دیکھیں وہ تو سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد دنیا کے 50-60 سے زائد ممالک اور پھر 100 کے قریب ممالک کو جو ہے وہ آزادی ملی، ورنہ 1945 تک تو دنیا کا 85% حصہ برطانیہ، فرانس، پورچگال، اسپین، نیدرلینڈ، جرمنی، اٹلی، جاپان ان کے قبضے میں تھا، کلونیل پاورز کے قبضے میں تھا۔ تو جدید نیشن اسٹیٹ کی تاریخ اس حوالے سے بمشکل 60-70 سال کی ہے۔ تو دنیا میں اب جتنی بھی ریاستیں ہیں وہاں قومیتوں کے ایشوز ہیں، اس لیے آپ مذہبی بنیادوں پر ان کو نہیں چلا سکتے، وہ چلانا آسان نہیں ہے، کیونکہ اگر ایک ہی قومیت کے لوگ فرض کریں جیسے ترکی میں ترک ہیں، کردش ہیں اور دوسری قومیتیں ہیں، عراق میں عرب ہیں، شیعہ ہیں، سنی ہیں، کرد ہیں اور دوسری قومیتیں ہیں، ایران میں آذری ہیں، اس کے علاوہ فارسی بولنے والے ہیں، وہاں ترکمان ہیں، وہاں عرب ہیں، تو آپ ایسے میں ماڈرن جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کی بنیاد پہ ممالک کو چلا سکتے ہیں، آپ مذہبی بنیاد پر ان ممالک کو چلا نہیں سکتے۔ مذہبی بنیاد پر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کیونکہ سب کا مذہب ایک ہے تو بس اس میں جو ڈومیننٹ ایک کسی بھی صوبے کے لوگ ہوں وہ مذہب کے نام پر دوسروں پر جو ہے وہ اپنی برتری قائم کر لیں اور ان کو دباتے رہیں مذہب کے نام پر، اور وہ اگر ان کی مخالفت کریں تو کہیں آپ تو مذہب کی مخالفت کر رہے ہیں۔ یہی تو جنرل ضیاء نے کیا کہ بھئی آپ اگر میری بدماشی کو مانتے ہیں تو آپ مسلمان ہیں، اس کا مطلب ہے آپ اسلام کی حمایت کرتے ہیں۔ میں جو غاصب ہوں، میں جو منافق ہوں، میں نے جو ہے وہ حلف لیا تھا، اس حلف کی میں نے پاسداری نہیں کی، میں نے جو ہے وہ وعدہ کیا تھا 90 دن میں الیکشن کرانے کا، میں نے منافق کی نشانی پہ پورا اترتے ہوئے وہ وعدہ پورا نہیں کیا، اور اب میں آپ سے کہہ رہا ہوں جو اس نے ریفرنڈم کرایا 80 کی دہائی میں کہ اگر آپ کو اسلام نافذ کرنا ہے تو آپ مجھے ووٹ دیں۔ تو یہ تو اس طرح آپ کسی ڈکٹیٹر کی، کسی ایک فرد واحد کی جو ہے وہ مذہب کے نام پر ڈکٹیٹرشپ قائم کرنے کی بات کر رہے ہیں اور جمہوریت کو نقصان پہنچانے کی بات کر رہے ہیں۔ جمہوریت میں جو خامیاں ہیں اس کا ہمیں یقین ہے، ٹھیک ہے زرداری، نواز شریف، مریم نواز، عمران خان سے آپ کی شدید اختلافات ہو سکتے ہیں، لیکن بھائی ان پر اگر آپ تنقید کرتے ہیں تو ان پہ تنقید کرنے کی وجہ سے یہ نہیں ہوگا کہ آپ کو غائب کر دیا جائے گا۔ آپ جنرل ضیاء کے دور میں ذرا جنرل ضیاء کے خلاف بول کے دکھاتے، یا آج بھی جو طاقتور لوگ ہیں ان کے خلاف بول کے دکھائیں تو اگلے ہی مرحلے میں آپ کا پتہ ہی نہیں چلے گا۔ تو جمہوری رہنماؤں سے آپ شکایت کریں، ان سے اختلاف کریں، لیکن پاکستان جیسے ملک جہاں پر جو کثیر القومی ملک ہے، جہاں پہ مختلف قومیتیں ہیں، ان کی شکایات ہیں، ان کے شکوے ہیں، ان کو ایک لکڑی سے ہانکنے کی کوشش کریں گے تو اس سے صرف لانگ ٹرم میں پاکستان کو نقصان ہوگا۔ دوسرا، جنرل ضیاء کی طرح یہ کہنا کہ جی آئین کوئی قرآن نہیں ہے اور آئین کی آپ اس طرح جو ہے وہ بے توقیری کریں گے، خدا نخواستہ یہ آئین ختم ہو گیا تو یہ ملک کی سالمیت کے لیے، اس کی یکجہتی کے لیے مناسب نہیں ہوگا۔ اس آئین میں 18ویں ترمیم ہے جس نے
قومیتوں کی شکایات دور کرنے کے لیے کسی حد تک اس کا مداوع کیا ہے۔ ضرورت اس امر کی کہ اس آئین کو مضبوط بنایا جائے، جمہوریت کو مضبوط بنایا جائے، اس میں سے ویسٹڈ انٹرسٹ کو ختم کیا جائے، بجائے اس کے کہ آپ جمہوری نظام کی پوری بساط پر جو ہے وہ سوال اٹھائیں اور اس کے خلاف زہر افشانی کریں اور آئین کی بے توقیری کریں اور اس کے خلاف زہر افشانی کریں۔